बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, आलमी ताकतों का भारत में मुदाखलत करने का फैसला। अक़वाम मुत्तहिदा ने भारत पर बिजलियां गिरा दी। भारतीय सुप्रीम कोर्ट बड़ी मुश्किल में फंस गई। अक़वाम आलम मोदी के खिलाफ मुत्तहिद, जबकि भारत में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मोदी को गशी के दौरे पड़ने लगे। अक़वाम मुत्तहिदा ने अपना लाहे अमल वाज़िया कर दिया, जिस पर मोदी सरकार ने हाई लेवल की मीटिंग तलब कर ली है। सब वज़रा सर पकड़ कर बैठ गए, जबकि भारत की अक़वाम मुत्तहिदा की रुकनियत भी खतरे में। भारत सरकार और अक़वाम मुत्तहिदा इंसानी हकूक़ के मामले पर आमने सामने आ गए। अक़वाम मुत्तहिदा में भारत के मुद्दमीन को भी तलब कर लिया गया, जबकि मोदी हुकूमत को पैगाम भी भेज दिया गया। भारत इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ बंद करे। अमरीका, यूरोप, चीन, सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब इमारात और फ्रांस की बड़ी वार्निंग। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारी अपने तमाम देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारी इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। और साथ ही पाक फौज जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद और पाकिस्तान के गुमनाम हीरोज़ को सलाम का नारा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत में मोदी सरकार की लाकानूनियत और हट धर्मी पूरी दुनिया के सामने आया हो चुकी है। आलमी ताकतों का मोदी को लगाम देने का फैसला। इंसानी हकूक़ पर किसी भी सूरत कंप्रोमाइज़ नहीं किया जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा ने अपना लाहे अमल वाज़िया कर दिया, जिसके तहत सबसे पहले भारतीय सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटकाया जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा के प्लान ने मोदी की नींदें हराम कर रखी हैं, जिससे भारतीय मईशत को भी शदीद झटका लग चुका है। आलमी दबाव पर मोदी हुकूमत ने भी अपना लाए अमल मुरतब कर लिया। क्या मोदी एक बार फिर भारत को सफारती तन्हाई की जानिब लेकर जा रहा है, जिसके संगीन नताइज भारत का वजूद ख़त्म कर देंगे? ये जानने से पहले आपको बताते चलें कि अगर मुतनाज़ा शरीयत एक्ट के तहत भारतीय सुप्रीम कोर्ट कुछ करने में नाकाम रही, जैसा कि वो नाकाम नज़र आती है, इससे कबल भी सुप्रीम कोर्ट ने मोदी सरकार के सामने घुटने टेक दिए थे और मोदी और उसके वज़रा के वेशाना इक़दाम अब पूरी दुनिया के सामने हैं। अब आलमी सतह पर भारत को इस खित्ते के लिए एक बड़े दहशतगर्द मुल्क के तौर पर देखा जा रहा है, जिसको लेकर ना सिर्फ दीगर ममालिक में बेचैनी पाई जा रही है, बल्कि भारत के अंदर भी तमाम अक़लियतें और ख़ास तौर पर मुसलमान बिरादरी में परेशानी पाई जाती है। भारत में आए रोज़ एहतजाज और मुज़ाहरों का सिलसिला तूल पकड़ता जा रहा है। मोदी के वज़रा के इश्तियाल अंगेज़ तकरीरों का सिलसिला भी ज़ोरों शोर से जारी है, जिसने सैकड़ों बेगुनाह इंसानों की जान ले ली है। इंतहा पसंद हिंदू और RSS के गुंडे मुसलमानों के कत्ल गारत गिरी में मसरूफ़ हैं। और काबिल तशवीश बात यह है कि मोदी ने तमाम इदारों को मफलूज कर रखा है। गुज़श्ता दिनों दिल्ली की हाई कोर्ट के जज ने मोदी के वज़रा के खिलाफ फैसला सुनाते हुए जब उनकी गिरफ्तारी का हुक्म दिया, तो महज 4 घंटे के अंदर अंदर उन जज साहब को तबादला करके हरियाणा हाई कोर्ट भेज दिया गया। ये इस बात का अमली सबूत है कि भारत में सब हंगामे और जुल्म तशद्दुद एक सोचे समझे मंसूबे के तहत किया जा रहा है और भारत के अंदर अब किसी को भी मोदी के खिलाफ बात करने का कोई हक नहीं दिया जा रहा। मोदी सरकार अब एक शिकंजे में फंसी हुई दिखाई दे रही है। भारत के अंदर तो इस जबर तशद्दुद के खिलाफ आवाज़ उठाने वाले को दीवार के साथ लगा दिया जाता है, ताहम अब मजलूम भारतीय अवाम की आवाज़ अक़वाम मुत्तहिदा में भी सुनी गई है। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ के हाई कमिश्नर ने भारतीय सुप्रीम कोर्ट में मुतनाज़ा शरीयत कानून के खिलाफ दरख्वास्त दायर कर दी और ये इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि मोदी सरकार के भारत में किए जाने वाले तशद्दुद के वाक़यात की इंतहाई कोशिश के बाद भी आलमी सतह पर गूंज सुनाई दे रही है और भारत की तमाम सफारती चालें नाकाम हो गई हैं। इस दरख्वास्त के दायर होने के बाद मोदी और इसके वज़रा की चीखें निकल गई हैं और भारत में जारी मुज़ालिम भारत का अंदरूनी मामला नहीं बल्कि इंसानी मामला है।
اقوام متحدہ نے بھارت پر واضح کر دیا کہ بھارت میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں اور متنازع شہریت بل سے نہ صرف بھارت کے وجود کو خطرہ ہے بلکہ خطے اور دنیا کا امن بھی اس سے منسلک ہے۔ اقوام متحدہ نے تعجب کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ بھارت 1.5 ارب انسانوں کا ملک ہے اور اس کی قیادت کو احساس تک نہیں کہ یہ کتنا بڑا انسانی المیہ ہے۔ NRCAA کتنے خطرناک قوانین پر مشتمل ہے جبکہ بھارت روایتی ہٹ دھرمی پر قائم ہے۔ اقوام متحدہ کے اس اقدام کے بعد بھارت کے تن بدن میں آگ لگ گئی اور اقوام متحدہ کے اس تاریخی اقدام کو بین الاقوامی میڈیا نے ہیڈ لائنز بھی بنا کر چلایا، جس کے بعد بھارتی وزیر داخلہ کا رد عمل سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے اقوام متحدہ کے اس اقدام کو بھارتی پارلیمنٹ کے خود مختار حقوق کی خلاف ورزی قرار دے دیا۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ شہریت ترمیمی ایکٹ بھارت کا اندرونی معاملہ ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ بھارتی موقف واضح ہے کہ سٹیزن شپ ترمیمی ایکٹ آئینی طور پر درست ہے اور ہم کسی صورت بھی اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ وزارت خارجہ کے ترجمان کے مطابق ہماری مستحکم اور پائیدار اپوزیشن کو سپریم کورٹ درست ثابت کرے گی، لیکن اقوام متحدہ نے بھارتی سپریم کورٹ سے انصاف نہ ملنے کی صورت میں عالمی عدالت انصاف سے رجوع کرنے کا فیصلہ کر رکھا ہے۔ اقوام متحدہ کے کمیشن نے کہا ہے کہ یہ قانون اقوام متحدہ کے چارٹر سے متصادم ہے اور بھارت اقوام متحدہ کا رکن ملک ہے۔ اس کو اقوام متحدہ کے چارٹر پر ہر صورت عمل کروایا جائے۔ اگر بھارت ایسا نہیں کرتا تو اس کی رکنیت کو مکمل طور پر معطل کر دیا جائے گا۔ دوستو، اقوام متحدہ کے جنرل سیکرٹری نے بھی مودی سرکار پر بجلیاں گرا دیں، بھارت کے شفاف چہرے کو پوری دنیا کے سامنے عیاں کر دیا اور UN سیکرٹری جنرل اتھینو گروتوس نے مودی سرکار کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ اقوام متحدہ کے ترجمان اسٹیفن دوجاریک نے کہا کہ دلی میں فرقہ وارانہ تشدد میں کئی لوگوں کی ہلاکت سے UN سیکرٹری جنرل اتھینو گروتوس بہت غمزدہ ہیں اور دلی میں تشدد پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے انہوں نے صبر و تحمل سے کام لینے کی اپیل کی۔ سیکرٹری جنرل اتھینو گروتوس اپنی پوری زندگی میں سیکرٹری جنرل مہاتما گاندھی کے نظریات سے کافی متاثر رہے۔ موجودہ حالات میں مہاتما گاندھی کے نظریات کی پہلے سے کئی زیادہ ضرورت ہے کیونکہ یہ مختلف اقلیتوں کے مابین میل جول پیدا کرنے کے لیے لازمی ہے۔ اتھینو گروتوس کے ترجمان نے صحافیوں سے پوچھا گیا سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ شہریت قانون کو لے کر نئی دلی کے کچھ حصوں میں جاری احتجاج اور مظاہروں پر سیکرٹری جنرل کوئی تبصرہ نہیں کریں گے اور کیا حکومت ہند سے اس بارے میں ان کی کوئی بات چیت ہوئی ہے۔ نئی دلی کی صورتحال پر اتھینو گروتوس نزدیک سے نظر رکھے ہوئے ہیں اور ان کے خیال میں مظاہرین کو پرامن مظاہرے کی اجازت دینی چاہیے جبکہ اس ضمن میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کو صبر و تحمل سے کام لینا چاہیے۔ بھارتی وزارت خارجہ کے ترجمان رویش کمار کا کہنا تھا کہ قانون سے متعلق ایجنسیاں تشدد روکنے اور حالات کو معمول پر لانے کے لیے کام کر رہی ہیں۔ دوستو، وزیر اعظم مودی نے عوامی طور پر امن قائم کرنے اور بھائی چارے کی اپیل کی ہے اور کہا ہے کہ ملک بھارت اس وقت ایک نازک دور سے گزر رہا ہے۔ اس حساس وقت پر کسی طرح کا بھی غیر ذمہ تبصرہ نہ کیا جائے۔ دلی میں شہریت قانون کے مظاہروں میں تشدد سے اب تک 40 سے زیادہ لوگوں کی موت ہو چکی ہے جبکہ 300 سے زیادہ لوگ زخمی ہو چکے ہیں اور بھارت میں اس وقت سوائے ہندوؤں کے سب مذاہب کے افراد سڑکوں پر ہیں۔ ان کو معلوم ہے کہ ہندوتوا کے پیروکار اپنے مقاصد کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں، جیسا کہ مسلمانوں کی بابری مسجد، سکھوں کی مقدس ترین جگہ منگو مت کو اپنے مقاصد کے لیے شہید کیا۔ سکھوں اور مسلمانوں کو دوست اور بھائی کہا جا رہا ہے اور دونوں میں محبت کی پینگیں بڑھ رہی ہیں۔ ہندوتوا کو یہ کسی بھی صورت قبول نہیں ہے اور وہ ایک تیر سے دو شکار کرنے کی پالیسی پر عمل پیرا ہیں۔ انہیں مسلمانوں کے ساتھ اب سکھ مذہب کے پیروکار بھی چبھنے لگے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کرتارپور پر حملہ کر کے وہ اپنے دونوں مقاصد یعنی پاکستان سے دشمنی اور سکھوں کو سبق سکھانے کے عزائم پورے کر سکتے ہیں، مگر انہیں معلوم نہیں کہ پاکستان کے گمنام ہیروز کھلی آنکھوں سے سوتے ہیں اور ہر وقت دشمن کو دھول چٹانے کے مارکے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ بھارت میں اس وقت مسلمانوں کی تعداد کروڑوں میں ہے اور زیادہ شادیاں اور بچوں کی تعداد بھی مسلمانوں میں سب سے آگے ہے۔ اسی لیے انہیں یہ فکر لاحق ہے کہ مسلمانوں کی آبادی اگر اسی طرح بڑھتی رہی تو آئندہ 10 سے 20 سال میں وہ ہندوستان کی آبادی کا نصف ہو جائیں گے، جس کی وجہ سے بھارت میں وہ اقلیت میں نہیں بلکہ اکثریت بن جائیں گے۔
दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो की पसंदीदगी का इजहार, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करके दीजिए और मज़ीद ऐसी ही इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल मलिक ऑफिशियल को सब्सक्राइब करने के साथ मौजूद बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।